अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। मुल्क की सियासत अब दिनों के बजाय घंटों की बुनियाद पर तब्दील हो रही है। अपोजिशन पूरा एतमाद है और दावा कर रही है कि आइंदा 24 घंटे बहुत अहम हैं। अंपायर न्यूट्रल है, टेलीफोन कॉल्स आना बंद हो गई हैं, जबकि हुकूमत भी अपोजिशन को चैलेंज दे रही है कि अगर नंबर्स पूरे हैं तो तहरीक अदम एतमाद लेकर आओ। और इस दौरान राब्तों, मुलाकातों और मुशावरत में मजीद तेजी आ गई है। वजीर आजम ने आज काफ लीग के वफाकी वजीर मोनिस इलाही से मुलाकात की। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के वज़राए आला को भी इस्लामाबाद बुला लिया है, जबकि मौलाना फजलुर रहमान से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने मुलाकात की है। कुछ मुलाकातें ऐलानिया और कुछ मुलाकातें गैर ऐलानिया हो रही हैं, अचानक हो रही हैं। सियासी खिचड़ी पक रही है, कयासराइयाँ और दावे हो रहे हैं। इसलिए आइंदा आने वाले चंद घंटे बहुत अहम हो गए हैं। गुज़िश्ता रोज़ मौलाना फजलुर रहमान ने 48 घंटों में बड़ी खबर सुनाने का जो वादा किया था, उसमें से 24 घंटे गुजर चुके हैं। और आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने वज़ीर आज़म से मुतालबा कर दिया है कि वो 5 दिन के अंदर मुस्ताफ़ी हो जाएं। दूसरी जानिब अहम हुकूमती इत्तेहादी चौधरी परवेज़ इलाही ने बड़ा बयान दे दिया है कि वज़ीर आज़म से अदम एतमाद के बारे में कोई बात ही नहीं हुई थी। चौधरी परवेज़ इलाही ने हुकूमत के साथ खड़े होने का वाज़ेह ऐलान करने से भी गुरेज किया और कहा कि अदम एतमाद की इतनी बड़ी हांडी चढ़ी है, कुछ ना कुछ तो निकलेगा। तहरीक अदम एतमाद की बात हुई जब इमरान खान आए आपकी तरफ परसों? अभी अंदर हंडिया के अंदर सामान चला गया है, लेकिन जो पहला होता है ना पकाई का उबाला, हाँ, तो जब धुआं उठेगा ना, हाँ, एक उबाला आता है, उसके बाद चौधरी साहब कुछ निकलना भी है अदम एतमाद में से कि नहीं निकलना? एडी बड़ी हंडी चढ़ी, ये निकलेगा तो ये निकल आएगा। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी हुकूमत मुखालिफ मार्च लेकर सिंध से पंजाब में दाखिल हो गए हैं। उन्होंने वजीर आजम को 5 दिन की मोहलत देते हुए कहा है कि मार्च के इस्लामाबाद पहुंचने से पहले मुस्ताफ़ी हो जाएं। बिलावल ने जियो न्यूज़ के प्रोग्राम जियो पाकिस्तान में बात करते हुए ये भी कहा कि काफ लीग को साथ मिलाना है तो उसे बड़ी पेशकश करना होगी। 5 दिन का डेडलाइन आपके पास है। 5 दिन के अंदर ही अंदर खुद मुस्ताफी हो जाए। बुज़दिल हो, खुद नहीं करते हो तो फिर 5 दिन बाद हम इस्लामाबाद पहुंच के अदम एतमाद इंशाअल्लाह ताला उस वक्त तक हमारा नंबर्स पूरे हो चुके होंगे। हम अदम एतमाद लेकर आएंगे और आपका बंदोबस्त खुद करेंगे। अगर हम उम्मीद रखते हैं कि PMLQ अपोजिशन का वज़ीर आज़म का उम्मीदवार को वोट दे, वो मुफ्त में तो वोट नहीं देंगे। इस वक्त खान साहब ने उनको पंजाब का स्पीकर बना दिया है। मेरा ख्याल में हमें उनको एक बेहतर ऑफ़र देना चाहिए और PMLQ का डिमांड्स बहुत ही रीज़नेबल है। मेरे जियालों के लिए इट्स अ वेरी डिफ़िकल्ट पिल टू स्वलो कि हम वज़ीर आज़म के उम्मीदवार शहबाज शरीफ साहब के लिए वोट दें, मगर हम ये कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। इस वक्त तक मेरा एक मेंबर ने शिकायत नहीं किया जैसे माजी में किया जाता था कि उन पे कोई प्रेशर आया है। इसके अलावा खबर है कि अपोजिशन ने तहरीक अदम एतमाद का मुसविदा तैयार कर लिया है और नवाज शरीफ ने अदम एतमाद के लिए ग्रीन सिग्नल भी दे दिया है। ज़राए के मुताबिक तहरीक अदम एतमाद पर 80 से ज़ायद अपोजिशन अराकीन के दस्तखत हैं, जिसमें पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUI, ANP, BNP मैंगल और दीगर जमातों के अराकीन शामिल हैं। अपोजिशन ने असेंबली इजलास बुलाने की रिक्वेजिशन भी तैयार कर रखी है, जो किसी भी वक्त जमा कराई जा सकती है और उसके लिए अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ के चैम्बर को अलर्ट कर दिया गया है। ज़राए का यह भी कहना है कि नून लीग के कायद नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी को इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने का ग्रीन सिग्नल दे दिया है और तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी पर अपोजिशन के 3 बड़ों में फौरी इंतखाबात पर इत्तफाक का इम्कान पैदा हो गया है। ज़राए का बताना है कि MQM और काफ लीग फौरी इंतखाबात पर राजी नहीं थी और पीपल्स पार्टी हुकूमती इत्तेहादी जमातों के मौक़िफ़ की हामी थी। लेकिन इस सारे माहौल में हुकूमत भी पूरी तरह मुतहर्रिक है। वज़ीर आज़म ने आज वफाकी वज़ीर मोनिस इलाही से अहम मुलाकात की है, जिसके बाद मोनिस इलाही ने ट्वीट में लिखा कि नस्लों से हमारे ख़ानदान ने हमेशा वादों का एहतराम किया है। असद उमर के साथ वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात हुई और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए मिलकर काम करने पर इत्तफाक हुआ। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने काफ लीग के साथ मामला तय करने के लिए असद उमर को कोऑर्डिनेटर मुकर्रर कर दिया है, लेकिन अपोजिशन अब मुसलसल अदम एतमाद के रास्ते पर आगे बढ़ रही है। मौलाना फजलुर रहमान से आसिफ जरदारी की अहम मुलाकात हुई है और अपोजिशन दावा कर रही है कि तहरीक अदम एतमाद पर इत्तफाक हो गया है, मुसविदा तैयार कर लिया है, 80 अराकीन के दस्तखत भी हो गए हैं, बस अब वक्त का फैसला करना है और इस पर मुशावरत हो रही है। आपको बता दें कि आइन में वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद का तरीक़ाकार शिक नंबर 95 में तफसील से बताया गया है, जिसके मुताबिक तहरीक जमा कराने के लिए कम अज़ कम 20% अराकीन असेंबली के दस्तखत होना लाजमी हैं और तहरीक अदम एतमाद असेंबली में जमा होने के बाद उस पर वोटिंग 3 दिन के बाद और 7 दिन से पहले कराना लाजमी है।
तहरीक अदम एतमाद बजट सेशन के दौरान पेश नहीं हो सकती और अगर तमाम अराकीन की अक्सरियत उसके हक में वोट दे दे तो वज़ीर आज़म अपने ओहदे से फारिग हो जाएंगे। इस वक्त 342 के ऐवान में 341 मुंतखब अराकीन मौजूद हैं, जिनमें से 179 हुकूमत और उसके इत्तेहादी हैं, जबकि अपोजिशन के पास 162 अराकीन हैं। अब अगर अपोजिशन तहरीक अदम एतमाद लाना चाहती है तो उसे 172 अराकीन की हिमायत दरकार होगी, यानी उसे हुकूमत या इत्तेहादियों के 10 अराकीन की ज़रूरत होगी, क्योंकि अदम एतमाद की सूरत में हुकूमत ने कुछ साबित नहीं करना है, बल्कि अपोजिशन पर जिम्मेदारी है कि तहरीक के हक में कम अज़ कम 172 अराकीन की उस वक्त असेंबली में मौजूदगी साबित करे। और अपोजिशन मुसलसल ये दावा कर रही है कि 20 से ज़ायद हुकूमती अराकीन उसके साथ राब्ते में हैं और उसे अदम एतमाद के लिए इत्तेहादियों की ज़रूरत ही नहीं है। असेंबली रूल्स के तहत वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद के लिए वोटिंग ओपन होगी, यानी खुफिया नहीं होगी, लेकिन अगर स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाई जाती है तो वो खुफिया होगी। इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। नून लीग के सीनियर रहनुमा शाहिद खान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी से कमरुज़्ज़मा कायरा साहब और हुकूमत से शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पहले शाहिद खान अब्बासी साहब आपसे बात कर लें। भाई साहब, कल मौलाना ने कहा था 48 घंटे में खुशखबरी आएगी, बड़ी खबर आएगी, फिर आज ये खबरें भी आई कि 80 अरकान ने मूव करने के लिए अदम एतमाद साइन भी कर दिए हैं। क्या कल आप लोग मूव करने जा रहे हैं? जी, साइन हो गए हैं। वो मूव जब हतमी फैसला हो जाएगा तो कर देंगे, क्योंकि पहले इजलास को तलब करना पड़ेगा, उसके बाद फिर अदम एतमाद की तहरीक पेश होगी। और क्या पीपल्स पार्टी मान गई है कि जैसे ये हुकूमत जाए उसके बाद इंतखाबात के लिए जाएं? देखिए, ये मुशावरत अभी जारी है, लेकिन मेरी ज़ाती राय ये है कि कोई नई हुकूमत बनाने का ना मकसद है ना कोई मंतक है। आपको सीधा अवाम के पास एक मैंडेट के लिए जाना है और वहीं से मुल्क के मसाइल के हल की इब्तदा होगी। मतलब अगर आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि किसी जमात की ख्वाहिश नहीं है कि लंबे अरसे के लिए हुकूमत बन जाए, मगर हम ये चाहते हैं कि मुख्तसर अरसे की एक अबूरी हुकूमत बने जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स लेकर आए और फिर साफ और शफाफ इलेक्शन कराए। नहीं, कौन से इलेक्टोरल रिफॉर्म्स चाहिए? मुझे तो कोई इलेक्टोरल रिफॉर्म नज़र नहीं आता जिसकी ज़रूरत हो। हमारे मुल्क में इलेक्शन चोरी हुआ है, हमारे मुल्क के इलेक्शन के निज़ाम में कोई ख़राबी नहीं है। इसलिए आज सीधी बात है कि आप एक अदम एतमाद करें और फिर अवाम के पास जाएं, वरना ये जो हुकूमत आएगी वो मुल्क का वक्त ही ज़ाया होगा, वो कुछ हल नहीं कर पाएगी। मगर किसी शॉर्ट टर्म के लिए तो कोई हुकूमत आपको लानी पड़ेगी, या फिर आप कह रहे हैं ये हुकूमत जाए और कोई नई हुकूमत ना बन पाए, फिर केयर टेकर आ जाए और फिर वो अपने इंतखाबात करा दे? जी सीधे जी आर्टिकल 58(2) जो है वो यही कहता है कि अगर कोई नई हुकूमत नहीं बन पाती, असेंबली डिज़ॉल्व हो जाती हैं और 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो जाते हैं। मगर भाई साहब, अगर आपके पास नंबर पूरे होते, क्योंकि बिलावल ने भी आज कहा कि जब तक हम इस्लामाबाद पहुंचेंगे उस वक्त हम नो कॉन्फिडेंस लेकर आएंगे क्योंकि हमारे नंबर पूरे हो चुके होंगे। इसका मतलब है आप कॉन्फिडेंस का इजहार तो कर रही है ऑपोजिशन, मगर अभी तक नंबर पूरे हैं नहीं आप लोगों के पास। नहीं, नंबर्स अल्हम्दुलिल्लाह पूरे हैं जी, नंबर्स की कमी नहीं है। नंबर्स जो रिक्वायर्ड तादाद है उससे बहुत ज़्यादा है। क्या ये दुरुस्त है कि 10 हुकूमती अराकीन को टिकट की यकीन दहानी करा दी गई है? आपके पास 38 लोगों की फहरिस्त है, जिसमें से 16 हुकूमती MNAs हैं, जो जिनमें से 10 को आपने यकीन दहानी करा दी है। नहीं, यकीन दहानी नहीं कराई जाती। जिससे भी जो भी आपसे बात करता है वो अपनी सियासत के तसलसल की बात ज़रूर करता है। तो जहाँ पर हम किसी को एडजस्ट कर सकते हैं, जहाँ हमारे उम्मीदवार नहीं हैं या हमको एडजस्टमेंट हो सकती है, तो उनको बता दिया जाता है। तो यही सिलसिला होता है अदम एतमाद में, क्योंकि लोग अपनी पार्टी छोड़कर आ रहे होते हैं, वो अपनी सियासत को आगे फिर चलाना चाहते हैं। तो जहाँ वो समझते हैं कि वो शख्स पार्टी के साथ चल सकता है, वोटर उसको पसंद करता है, तो यकीनन वो उसी लेकिन जो लोग आ रहे हैं वो आज अपनी सियासत के लिए आ रहे हैं। वो ये समझते हैं कि अगर वो इलेक्शन में जाएंगे PTI के टिकट पर तो अवाम उनके साथ अच्छा सलूक नहीं करेंगे। अच्छा, मगर आप आज उस टिकट पर इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते। तो आपका जो इस वक्त रिलायंस है, जिस पर आप इन्हिसार कर रहे हैं, वो तहरीक इंसाफ के अपने MNAs हैं, क्योंकि चौधरी बिरादरान की तरफ से तो कुछ वाज़ेह तौर पर नहीं कहा गया। आज मोनिस सलाई से फिर मिले वज़ीर आज़म और मोनिस सलाई ने उसके बाद ट्वीट किया कि हमने नस्लों से अपनी कमिटमेंट निभाई है, तो वो तो खड़े हैं हुकूमत के साथ। जी ठीक है जी, ये उनका फैसला है। हमने तो हर एक को दावत दी है। अगर PMLQ इस हुकूमत के बोझ के साथ अगले इलेक्शन में जाना चाहती है तो ये उसका फैसला है, हम उस फैसले का एहतराम करते हैं।
لیکن ہمارا کام تھا ہر ایک کو دعوت دینا. الحمدللہ نمبر جو ہیں وہ پورے ہیں. مگر آپ دعوت ہی دینے کو تیار تھے, کچھ اور دینے کو تیار نہیں تھے, کیونکہ بلاول بھٹو نے آج کہا کہ اسپیکر پہلے ہی ان کے پاس ہے, اگر قاف لیگ کو کچھ ہمیں زیادہ دینا پڑے گا اگر عدم اعتماد کے لیے ہم چاہتے ہیں, تو کچھ زیادہ دینے کے لیے آپ نہیں راضی ہوئے. ظاہر ہے پنجاب میں آپ کا اسٹیک ہے. یہ لینے دینے والی سیاست ذرا ماضی میں ناکام ہی رہی ہے. اس نے پاکستان کو مشکلات کے علاوہ کچھ نہیں دیا. تو 7 ایم پی ایز کی جماعت کو آپ صوبہ نہیں دے سکتے, اس بات کو عوام قبول نہیں کرتے. تو انہوں نے ڈیمانڈ کی تھی کہ وزارت اعلیٰ میں دے دیں. نہیں, جو بات ہم سنتے ہیں, میں تو جو باتیں میں نے سنی ہیں, جو بلاول صاحب اگر یہ بات کہہ رہے ہیں تو اس بات میں کوئی لاجک نہیں ہے, کوئی منطق نہیں ہے اس بات میں. مطلب اگر آپ وزارت اعلیٰ نہیں دیں گے تو انہوں نے الیکشن بھی تحریک انصاف کے ساتھ لڑا تھا, تو مستقبل میں اگر انہوں نے الیکشن آپ کے بغیر ہی لڑنا ہے, اکیلی لڑنا ہے قاف لیگ نے, اور آپ نے ان کو وزارت اعلیٰ بھی اس وقت ٹیمپرری بھی نہیں دینی ہے, تو پھر ان کا گین کیا ہے؟ یا آپ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے تیار ہیں, کسی چیز کے لیے بھی تیار نہیں ہے, یا پھر آپ دیکھیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ الیکشن میں ہوتی ہیں, وہ بالکل ہو سکتی ہیں. جہاں پر اگر قاف لیگ کوئی ایڈجسٹمنٹ کرنا چاہتی ہے, بات ہو سکتی ہے, لیکن ہم اپنی سیاست کی قیمت پہ یہ کام نہیں کر سکتے. یہ اس قسم کی سیاست کہ آج آپ ایک صوبہ 7 ایم پی اے کی جماعت کے حوالے کر دیں اور خود بیٹھے رہیں اور ذمہ داری آپ کی ہو, یہ کوئی سیاست کم از کم میری سمجھ میں نہیں آتی. اور مگر پھر سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے اس وقت. واضح طور پر پولز میں نظر آتا ہے کہ اگر آج الیکشن ہو جائیں تو پیپلز پارٹی نے تو مرکزی حکومت بنانی نہیں ہے, پنجاب میں ان کا وہ فٹ پرنٹ ہے نہیں, تو پھر پیپلز پارٹی اپنی حکومت چھوڑ دے, ایک الیکشن ہو اور واپس سندھ کی حکومت انہیں ملے, ان کا کیا گین ہے پھر اس سب میں؟ نہیں, حکومت نہ چھوڑے نا, صوبائی حکومتیں رہنے دیں, ساری صوبائی حکومتیں رہنے دیں. قاف لیگ بھی اپنی اسپیکرشپ بھی رکھ لے, صوبائی حکومتوں کو رہنے دیں. عدم اعتماد تو وفاق میں ہو رہا ہے, سب تو وہیں پہ نیا الیکشن ہوگا. یعنی بھائی صاحب آپ اس چیز کے لیے تیار ہیں کہ وفاق میں عدم اعتماد ہو, وفاق کی حکومت جائے, پھر الیکشن ہو اور ایک نیا وزیر اعظم آ جائے, مگر وزیر اعلیٰ عثمان بزدار ہی رہیں؟ جی, بزدار صاحب رہ لیں, یا جو وہاں بھی تبدیلی کر لیں بعد میں اگر آپ نے کرنی ہے, وہاں بھی اسمبلی توڑ کے الیکشن کروا دیں. جہاں کوئی نئی الیکشن کروانا چاہتا اس صوبے کو رہنے دیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. سر تو اس وقت جو صورتحال ہے اس میں یہ عدم اعتماد کے بعد اگلے ہفتے ہی عدم اعتماد کی طرف جانا ہے جب پیپلز پارٹی کا قافلہ پہنچے گا, یا آپ ارادہ رکھتے ہیں کہ آپ کی جو کوارڈینیشن ہے وہ اس حساب سے نہیں ہے؟ کیونکہ آج زرداری صاحب بھی ملے مولانا فضل الرحمان سے اور خبریں یہی ہیں کہ جو گو اہیڈ دیا ہے وہ نواز شریف صاحب نے دیا ہے تحریک عدم اعتماد کے لیے جانے کا. نہیں, یہ سب کی مشاورت سے ہی تحریک عدم اعتماد کا فیصلہ تو ہو چکا ہے. اب اس کی ٹائمنگ جو ہے وہ سب کی مشاورت سے ہی طے ہوتی ہے. اگر آپ اسپیکر پہ کرتے ہیں عدم اعتماد تو یہ تقریباً 7 دن کا پروسیس ہے. آج سے اگر آپ اجلاس بھی طلب کریں اور عدم اعتماد اکٹھا جمع کرائیں, اگر آپ پرائم منسٹر کے خلاف کرتے ہیں تو یہ بھی 6 سے 10 دن کا پروسیس ہے. تو یہ ایک دن میں عدم اعتماد نہیں ہوتا, یہ تھوڑا اس کا ایک لمبا پیچیدہ پروسیس ہے. سر موو کرنے کے بعد کم از کم 3 اور زیادہ 7 دن کے اندر یہ کام ہوگا, تو آپ کیا پہلے ٹیسٹ کرنے کے لیے, کیونکہ اسپیکر کا سیکرٹ ہوتا ہے معاملہ اور پتہ نہیں چلے گا کسی کو کہ کس نے کس کو ووٹ دیا, آپ پہلے کیا اسپیکر کی طرف جانے کا فیصلہ کر چکے ہیں؟ نہیں, یہ فیصلہ ابھی ہو چکا ہے, لیکن اس کی تشہیر بعد میں ہوگی. لیکن یہ فیصلے تمام جماعتوں کی مشاورت سے ہی ہوتے ہیں. جو پرائم منسٹر کا ہے وہ پہلے اجلاس ہوتا ہے, پھر 3 دن کے اندر موشن موو ہوتا ہے اور 20% ممبر اس کی حمایت کرتے ہیں. اس کے بعد پھر 3 سے 7 دن کا پروسیس ہے. تو یہ تقریباً 10 دن تک یہ معاملہ جا سکتا ہے. اسپیکر کا معاملہ تقریباً 1 ہفتے کے اندر کیا جاتا ہے. مطلب اور کیا جہانگیر ترین صاحب سے میاں نواز شریف ملنے کا ارادہ رکھتے ہیں, ان کی عیادت کے لیے جانے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ مجھے اس کا علم نہیں ہے. میاں صاحب بھی لندن میں ہیں, جہانگیر ترین صاحب بھی وہاں زیر علاج ہیں, اللہ تعالیٰ کو صحت دے. تک ملاقات ہو جائے تو اچھی بات ہے, دونوں ایک شہر میں موجود ہیں, لیکن کسی ملاقات کا علم مجھے ہے نہیں. اور بھائی صاحب آپ مسلسل کہتے رہے ہیں کہ بیساکھیوں کے ہوتے ہوئے عدم اعتماد کامیاب نہیں ہو سکتی, تو مولانا نے تو کل کہا کہ ادارے نیوٹرل نظر آ رہے ہیں, آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ بیساکھیاں نہیں ہیں اس وقت؟ جی, عوام کا دباؤ ہے
اور دباؤ بیساکھیوں پر بھی ہے. تو میرا نہیں خیال کہ بیساکھیاں رہیں گی، کیونکہ اس حکومت نے جو نقصان ملک کو دیا ہے وہ آج ملک اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. تو آج سب کی ضرورت ہے کہ ایک عدم اعتماد ہو اور عوام کو اپنی رائے کے اظہار کا پھر موقع دیا جائے. بڑا بھائی صاحب، آپ خود کتنے کنونسڈ ہیں؟ ظاہر ہے مختلف جب رہنماؤں سے ہم انٹرویو کر رہے ہیں، سب سے کم کنونسڈ آپ لگ رہے ہیں. کیا نمبر پورا نہیں ہے، یا پھر آپ کو بیساکھیوں پہ شک ہے؟ کیا وجہ ہے؟ یا پھر آپ کنونسڈ ہیں، اظہار نہیں کر رہے ہیں؟ نہیں، میں عدم اعتماد سے مکمل طور پہ کنونسڈ ہوں. میں عدم اعتماد کے بعد حکومت بنانے کے بالکل حق میں نہیں ہوں، کیونکہ یہ ملک کا بھی نقصان ہوگا اور سیاست کا بھی نقصان بھی ہوگا ملک کے اندر. اگر آپ ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ وفاق میں اگر آپ عدم اعتماد کے لیے کنونسڈ ہیں، مگر عدم اعتماد کریں اور جی اور اس کے بعد حکومت کے لیے کنونسڈ نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے نا کہ آپ عدم اعتماد کے لیے کنونسڈ نہیں ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی نہیں مان رہی ہے اس بات کے لیے، اور جب پیپلز پارٹی نہیں مان رہی ہے تو پھر نمبرز کا مسئلہ ہوگا. تو رزلٹ تو وہی ہے کہ آپ عدم اعتماد کے لیے کنونسڈ نہیں ہے ابھی. نہیں، میں عدم اعتماد کے لیے کنونسڈ ہوں، لیکن یہ آپ ایک بڑی برائی سے تو بچ رہے ہیں، لیکن بڑی برائی سے بچنے کے لیے چھوٹی برائی کرنا کوئی مناسب بات نہیں ہوتی. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ عدم اعتماد کر کے اور عوام کو رائے کے اظہار کا موقع دیں. مطلب اور اس بات کا احساس ہے کہ اگر آپ کی عدم اعتماد ناکام ہو گئی تو عمران خان زیادہ مضبوط وزیر اعظم کے طور پر ابھر کے آئیں گے؟ یہ بات بھی اس پر بحث ہو سکتی ہے، کیونکہ جب عدم اعتماد ہوتا ہے اس کے بعد حکومتیں چل نہیں سکتی. اس لیے یہ بڑا مشکل ہوتا ہے. عدم اعتماد سوچ سمجھ کر کیا جاتا ہے، اور ہمیں پورا یقین ہے کہ عدم اعتماد انشاءاللہ کامیاب ہوگا. تو اس کے بعد اگر ناکام ہوتا ہے پھر عدم اعتماد کر سکتے ہیں، اس میں دیر نہیں لگتی، کیونکہ ایک دفعہ جب یہ دراڑ پڑ جاتی ہے تو پھر سیاسی نظام نہیں چل پاتا. اور یہ آپ کے لانگ مارچ سے پہلے ہی ہوگا ہر حال میں؟ جی، میرا خیال ہے کہ اگلے چند دنوں میں اجلاس طلب کرنے کا بھی تحریک جمع ہو جائے گی، اور جو نو کانفیڈنس کی موشن ہے وہ بھی جمع ہو جائے گا. بہت شکریہ. سابق وزیر اعظم شاہد خان عباسی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ان کا خیال ہے کہ وہ عدم اعتماد کے لیے تو کنونسڈ ہیں، مگر اس کے بعد حکومت بنانے کے لیے وہ قطعی طور پر کنونسڈ نہیں ہے، کیونکہ ان کے خیال میں فوری طور پر الیکشن کے لیے جانا چاہیے. مگر پیپلز پارٹی اس بات کے لیے کنونسڈ نہیں ہے تو عدم اعتماد ہوگا کیسے؟ پیپلز پارٹی کا موقف معلوم کرتے ہیں. کمرزمہ قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. قاہرہ صاحب بہت شکریہ ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. قاہرہ صاحب، ایک جو مسئلہ تھا وہ یہ نظر آ رہا تھا کہ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ فوری طور پر انتخابات نہ ہوں، مگر نون لیگ چاہتی ہے کہ فوری طور پر انتخابات ہوں، جو بھی عبوری سیٹ اپ آئے وہ فوری انتخابات کرائے. اب شاہد خان عباسی صاحب ابھی بھی ہمارے پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ وہ نہیں چاہتے، ابھی کنونس نہیں ہے نون لیگ کہ کوئی الیکشن ریفارمز ہو، کیونکہ الیکشن ریفارمز کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. اگر مداخلت نہ ہو تو انہی الیکشن لاز کے ساتھ یہ اچھے لاز ہیں، الیکشن ہو سکتا ہے فوری طور پر. کیا پیپلز پارٹی مان گئی ہے؟ دیکھیے شاہد صاحب، پہلی گزارش یہ ہے کہ یہ مطالبہ ہمارا جب پی ڈی ایم بنی تھی اس وقت بھی تھا کہ ہم الیکٹورل ریفارمز کا اس حکومت کو فارغ کریں گے، نئی حکومت تشکیل دیں گے، الیکٹورل لاز کو ٹھیک کریں گے، کیونکہ جن قواعد کے تحت، جن الیکشن لاز کے تحت الیکشن ہوا اس پہ ہمیں اعتراض تھا. اس الیکشن کو ہم نے مسترد کیا، اور اس کے بعد موجودہ حکومت نے الیکشن کمیشن کے اختیارات کے حوالے سے اور الیکشن لاز کے حوالے سے جو ترامیم کیے ہیں وہ ہمارے لیے کسی صورت قابل قبول نہیں ہے. لہذا لاجیکلی ان کے تحت ہونے والا انتخاب متنازع ہوگا، ساری جماعتیں اس کو اون نہیں کریں گی. یہ طے شدہ تھا، پی ڈی ایم کے اعلامیے میں لکھا تھا کہ جو بھی حکومت تشکیل پائے گی وہ الیکشن لاز کو ضروری ترامیم کرنے کے بعد فوری الیکشن کی طرف جائے گی. یہی ہمارا پہلے دن سے ایشو ہے، اس میں تو کوئی بہام والی بات ہے ہی نہیں. اب مسئلہ یہ کہ پھر اگر آپ دونوں کا اتفاق نہیں ہو رہا ہے تو جو نو کانفیڈنس ہے اس کے اوپر کانفیڈنس کا اظہار کیسے آپ لوگ کر رہے ہیں کہ جی وہ ہر حال میں کوئی اگلے ہفتے ہونے جا رہی ہے؟ مولانا نے تو کل کہہ دیا 48 گھنٹے میں ہو جائے گی، اب 24 گھنٹے اس میں سے باقی رہ گئے ہیں. آج ابھی وہ زرداری صاحب سے ملے ہیں، تو یہ کیسے ہو جائے گا؟ پھر جو سینئر ساتھی اس پہ ملوث ہیں یا مشترک میں جن میں شامل ہیں اس کام میں، وہ سارے اپنے پورے کارڈ کھیلنے کے بعد، دیکھنے کے بعد چیزیں موو کر رہے ہیں نا. اگر مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ 48 گھنٹے میں ہم کچھ موو کر دیں گے، سرپرائز دے دیں گے، تو وہ ایسے عوامیں تو نہیں اڑا سکتے. وہ ذمہ دار بندے ہیں، انہوں نے یقیناً کسی سالڈ ریزن پہ بات کی ہوگی. لیکن بہرحال یہ اگلے کچھ دنوں کا معاملہ ہے. اس معاملے میں کوئی کسی طرف لگنا تو بہرحال ہے،
वैसे मगर आज जैसे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज जियो पाकिस्तान में बात करते हुए ये कहा कि चौधरियों को कुछ तो देना पड़ेगा काफ लीग को, स्पीकरशिप तो उनके पास पहले ही है और उनकी डिमांड बड़ी रीजनेबल है। अब शायद अगर नवाजी साहब से हमने कहा तो उन्होंने कहा ये नहीं कर सकते हम, ये जो गिव एंड टेक है उसमें इतना उसूलों पर कॉम्प्रोमाइज़ करें कि पंजाब की वजारत आला ही चौधरी परवेज़ इलाही साहब को दे दें, तो उसके लिए तो अब नून लीग तैयार नहीं है। तो काफ लीग को माइनस करके भी आपका नंबर पूरा है? देखिए, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन तो होने का हक है। शायद खाकान अब्बासी साहब भी शायद सारे अमल से आगाह नहीं थे। अगर मियां शहबाज शरीफ साहब उनके घर गए थे, मौलाना फजलुर रहमान साहब उनके घर गए थे, जरदारी साहब से उनकी मीटिंग हुई, तो आखिर इन चीजों पे बहस हुई होगी, इन चीजों के तो इशू सामने आए होंगे। ये बैकडोर से तो ये सवाल रेज नहीं हुआ होगा। हाँ, ये बात दुरुस्त है कि उनके बगैर अगर वो समझते हैं कि उनके पास नंबर है और अपोजिशन इकट्ठे होकर कर सकती है और वो मुतालबा पूरा नहीं कर सकते, तो ठीक बात है, वो भी किया जा सकता है। उसमें मसला यह है कि नून लीग कहती है कि हमारे जिम्मे जो काम था, कुछ काम मौलाना फजलुर रहमान के जिम्मे था, कुछ काम पीपल्स पार्टी के जिम्मे था, कुछ काम नून लीग के जिम्मे था। वो कह रहे हैं हमारे जिम्मे जो काम था उसका होमवर्क करके हमने पीडीएम को दे दिया है। तो आपके जिम्मे जो काम था आपने वो कर लिया है क्या? उसमें चौधरी बिरादरान को मनाना भी शामिल था? मेरी लीडरशिप भी ये कहते हैं कि हमने अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहे हैं, बल्कि अपनी जिम्मेदारी से ज्यादा भी अदा करने की कोशिश करेंगे। ये हमारी ड्यूटी है। एक सियासी तौर पे भी, एक सियासी जमात के तौर पर जो ये समझती है कि इस हुकूमत का जाना इस मुल्क के मफाद में है और इनका ठहरना नुकसान में, तो हमारी ये ड्यूटी है। लेकिन मैं उस सारे अमल में क्योंकि साथ था नहीं, लिहाजा उसके ऊपर बात करना मेरा कोई ऐसे टानों कोई मारने वाली बात होगी जो मुनासिब नहीं। तो फिर मुझे ये बताइएगा खैर साहब, अब एक ऐसे वक्त में जब आज बिलावल साहब ने भी कह दिया कि इदारे न्यूट्रल नजर आ रहे हैं, मौलाना ने भी कह दिया, नून लीग ने भी कह दिया, तो अगर आपकी नो कॉन्फिडेंस नाकाम हो गई इस सब के बावजूद भी, तो ब्लेम तो अपोजिशन अपने आप को ही करेगी और हुकूमत को क्या मज़ीद कामयाब नहीं कर देगी इमरान खान साहब को और मजीद स्ट्रांग नहीं कर देगी? देखिए, अगर मौलाना कह रहे हैं, मेरी क़यादत कह रही है, बाकी लोग कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है और उनके तर्जुमान ने भी कहा कि जी हमें इसमें मुदाखलत हमें ना घसीटा जाए, पॉलिटिक्स में हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, तो ये बात मुझे भी, आपको भी, सारे मुल्क के लोगों को बहुत अच्छी लगती है। यकीनन इट साउंड्स वेरी गुड, तो मुझे तो ये यकीन करना चाहिए। लेकिन मैं उस दिन भी कह रहा था और आज भी कह रहा हूँ कि इस अमल को जब तक ये डेमोन्स्ट्रेट नहीं हो जाता कि न्यूट्रलिटी है, उस वक्त तक इसके बारे में हतमी तौर पे कुछ नहीं कहा जा सकता। और ये अभी मैं इफ्स एंड बट्स के साथ बात करूंगा तो इससे बहाम होगा, ये मुनासिब नहीं। बाकी बात आपकी जो है इसमें वजन। क्या साहब, अगर कॉल्स नहीं आ रही हैं, आप कह रहे हैं कि अमली तौर पर अगर आपकी नो कॉन्फिडेंस नाकाम हो गई तो फिर आप एस्टैब्लिशमेंट पर तो नहीं डाल देंगे? ये डेमोन्स्ट्रेशन होने के बाद ही इसमें बात की जा सकती है कि हुई है कि नहीं हुई है जनरली। हाँ, ये बात दुरुस्त है कि अगर ऐसा कुछ नहीं होता और मुदाखलत का कोई सबूत नहीं है तो फिर कोई इल्जाम नहीं लगना चाहिए। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। बहुत शुक्रिया कायरा साहब की राय आपने सुनी। अपोजिशन कॉन्फिडेंट नजर आ रही है मगर हुकूमत भी कॉन्फिडेंट है, मगर उसके बावजूद वज़ीर आज़म को क्यों दोबारा मिलने की जरूरत पड़ी आज मोनिस इलाही साहब से? क्यों कोऑर्डिनेटर बनाने की खबरें आ रही हैं असद उमर साहब को? काफ लीग आखिर क्या मांग रही है? हमारे साथ मौजूद होंगे शामिल कुरैशी साहब एक ब्रेक के बाद। हुकूमत का मौक़िफ़ मालूम करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब। शाह साहब बहुत शुक्रिया शो में ज्वाइन करने के लिए। शाह साहब, ज़ाहिर है हुकूमत बड़ी पुरएतमाद थी कि चौधरियों ने कह दिया हम आपके साथ हैं, फवाद चौधरी साहब ने भी ये बात कही, मगर पहले चीमा साहब आए कि ऐसी कोई बात नहीं हुई। आज परवेज़ इलाही ने भी कह दिया कि अदम एतमाद पर तो कोई बात ही नहीं हुई। साथ ही मोनिस इलाही से वज़ीर आज़म को मिलना पड़ा। क्या वजह है? क्या काफ लीग की कुछ डिमांड्स हैं जिसकी वजह से आज कोऑर्डिनेटर भी बनाया गया इतलात आई असद उमर साहब को, ताकि इन मामलात को देखें? क्यों नहीं मना पा रहे हैं काफ लीग को? काफ लीग तो बिल्कुल मानी हुई है, हमें तो कोई शक और शुबा ही नहीं है कि काफ लीग में कोई वो जिसे कहते हैं ना, कोई उसमें हिचकिचाहट नहीं है। वो वाज़े तौर पे कह रहे हैं भाई हमें वजाहत की जरूरत ही नहीं, हम तो खड़े हैं जहाँ खड़े, हमने जो अपनी जबान की है, जो कमिटमेंट है उस पर कायम है। मतलब और आपको इस बात पर यकीन है कि वो ये बात कर रहे हैं तो दुरुस्त ही कर रहे हैं और आपके साथ ही खड़े रहेंगे, या कुछ ना कुछ उन्हें देना पड़ेगा? और नहीं, इंशाल्लाह हमारे साथ खड़ेंगे, असूल वाले लोग हैं, जबान वाले लोग हैं, खानदानी लोग हैं, कायम रहेंगे। और शाह साहब, फिर क्यों कोऑर्डिनेटर बनाना पड़ा है असद उमर साहब को? देखिए, कोऑर्डिनेटर को देखिए मुख्तलिफ जमातों से मुख्तलिफ इश्यूज पर मशावरत करनी पड़ती है, लेजिस्लेशन है और चीजें हैं, तो एक मुख्तलिफ पार्टी से कोऑर्डिनेशन अच्छी बात है। अगर वो महसूस कर रहे थे कि कुछ कोऑर्डिनेशन की कमी है तो उनसे एक फोकल पर्सन बनाने से वो जो है वो कमी दूर हो जाएगी। और शाह साहब, मगर चौधरी परवेज इलाही कह रहे हैं कि इस हांडी में से कुछ ना कुछ तो निकलेगा, तो कहीं ना कहीं घबरा तो नहीं रहे आप लोग के इत्यादि ये बातें कर रहे हैं? देखिए, हांडी में से जो निकलना था वो निकल चुका है। बिलावल का
अवामी मार्च नाकाम हो चुका है। सरकारी वसाइल, सरकारी मशीनरी के बावजूद आप देखें, यहाँ अभी मैं आपको कह रहा हूँ, आज 27 तारीख को बदीन में बिलावल जलसा करके गए हैं। आपकी दुआ से हम अभी दाखिल हो रहे हैं पंडाल में, अपने कैमरे भिजवा दीजिए, बिलावल की फुटेज निकलवा लीजिए और हमारा होने वाले जलसे से मुआवजा कर लीजिए। इनकी हवा निकल चुकी है, सिंध में निकल चुकी है, पंजाब में तो उनका वजूद ही नहीं है। शाह साहब, आपने बार बार चैलेंज किया था कि भाई नंबर पूरे हैं तो लेकर आओ, नंबर पूरे हैं तो लेकर आओ। अब वो कह रहे हैं कि अगले हफ्ते में हम अदम एतमाद ला रहे हैं, 80 से ज्यादा अरकान ने दस्तखत कर दिए हैं। तो देखिए, अगर लेकर आ रहे हैं तो उसको हम फेस करेंगे, पॉलिटिकल अंदाज में फेस करेंगे। और शाह साहब, उनका कॉन्फिडेंस ज्यादा आपके अरकान पर है। अब ये इतलात आ रही है कि 10 के करीब लोगों को शहबाज शरीफ ने यकीन दहानी भी करा दी आपके लोगों को टिकट के, उनको 10 ही अरकान चाहिए। गुजारिश ये है, यकीन दहानी कराई है या नहीं कराई ये मैं तो नहीं कुछ कह सकता, लेकिन मेरे ख्याल में इंशाल्लाह जो पीटीआई के टिकट पे मुंतखब हुआ है बल्ले के निशान पर, वो अपने हल्के की आवाम से, अपने मैंडेट से बिल्कुल बेवफाई नहीं करेगा। और अगर इनका ख्याल है कि उसकी कोई कीमत वो लगा सकते हैं, उनकी कीमत लगाने में वो नाकाम होंगे। और शाह साहब, वजीर आजम फिर इरादा रखते हैं कि एमक्यूएम भी कोई पोजीशन नहीं दे रही है और एमक्यूएम से मुलाकात भी नहीं हुई है। मोनिसलाई से तो आज मिल ली है, हालांकि चौधरी बिरादरान से मिले, क्या आप एमक्यूएम से भी मिलेंगे? मुझे तो एमक्यूएम पर पूरा एतमाद है, और कल मेरा मीरपुर खास पे जो जलसा था, उस जलसे में एमक्यूएम के मीरपुर खास के जो कन्वीनर हैं, कोऑर्डिनेटर हैं, वो मौजूद थे और उन्होंने तकरीर भी की मेरे साथ खड़े होके। फिर आपके इत्तेहादी क्या दोनों तरफ खेल रहे हैं कि वो आप पर भी तनकीद करते हैं, फिर ये भी कहते हैं कि हम पाकिस्तान के साथ हैं, कैटेगोरिकली नहीं कहते हैं हुकूमत के साथ हैं, ना काफिली कहती है ना एमक्यूएम कहती है। हो सकता है हमारी यही हिकमत अमली हो। अच्छा, आपकी हिकमत अमली के तहत ये पोजीशन ली हुई है आपके इत्तेहादियों ने? ये मुमकिन है, मुमकिन है। देखिए, सियासत में तो सब कुछ मुमकिन है, मगर इस हिकमत अमली की मंतक क्या है? ये आपको वक्त बताएगा। तो और शाह साहब, क्योंकि अब जो इतलात आ रही हैं इतनी, आप एक मुलाकात अभी अचानक मौलाना फजल रहमान की और आसिफ जरदारी साहब की भी हुई, फिर ये भी इतलात आई कि उस मुलाकात में शहबाज शरीफ साहब को भी लाइन पे लिया गया, उससे पहले नवाज शरीफ साहब की बात हुई। आपको लग रहा है ये पूरी की पूरी मूवमेंट, ये पूरी की पूरी कहानी, इसमें कुछ नहीं है? शाहजेब, ये मुलाकात है या घबराहट है? तो उन्हें घबराने की क्या जरूरत है इस वक्त, क्या ऐसा हो रहा? घबराने की जरूरत ये है कि उनको अपने हाथ से सिंध निकलता हुआ दिखाई दे रहा है, उनको जो उनके केसेस हैं वो मंतकी अंजाम को पहुंचते दिखाई दे रहे हैं। घबराहट नहीं होनी चाहिए। तो अगर शाह साहब इनकी मुलाकातें घबराहट हैं, तो इमरान खान साहब की, वजीर आजम की, चौधरी बिरादरान से मुलाकात, फिर आज अचानक मोनिसलाई से मुलाकात, ये क्या है? वो तो हमारी जमात का हिस्सा है, मोनिसलाई काबीना के मेंबर हैं, वो तो हर मंगल को मुलाकात करते हैं वजीर आजम से, और हमारा तबादला ख्याल होता है, और हमारे कैबिनेट मेंबर हैं। हर मंगल को तो काबीना के इजलास में होता है ना, इतनी एक्सक्लूसिव मीटिंग की है और लाहौर जाके चौधरी से की। मीटिंग क्यों ना करें, हम पे कोई हमें कोई इनसे परमिशन चाहिए मीटिंग करने के लिए? हमारा घर है, जब जाएं। यानी शाह साहब, आपका चैलेंज आज भी कायम है कि भाई नंबर पूरे हैं तो ले आओ? बिल्कुल, नंबर पूरे हैं तो ले आओ। और अब आपका कॉन्फिडेंस ये कि लाएंगे ही नहीं अदम एतमाद, या आपका कॉन्फिडेंस ये कि लाएंगे तो सही मगर नाकाम हो जाएंगे? देखिए, लाएंगे तो अब देखिए कैसे, अब ना लाए तो सुटकी होगी, लाए तो इंशाअल्लाह शिकस्त होगी। बहुत शुक्रिया वज़ीर ख़ारिजा महमूद कुरैशी साहब। कॉन्फिडेंट हैं कि अगर लेकर भी आएंगे तो नाकाम होंगे, और अब लाएंगे क्योंकि नहीं लाएंगे तो सुबकी होगी। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं। आज मौलाना फजल रहमान की जरदारी साहब से मुलाकात की खबर सलीम साफ़ी साहब ने दी थी, उनकी मौलाना से मुलाकात हुई, क्या कॉन्फिडेंस है जो मौलाना को ड्राइव कर रहा है? बात करेंगे सलीम साफ़ी साहब से एक ब्रेक के बाद। हुकूमत भी एतमाद का इजहार कर रही है, अपोजिशन भी एतमाद का इजहार कर रही है। आखिर मामला क्या है? मौलाना फजल रहमान और आसिफ जरदारी की मुलाकात के पीछे मामला क्या है? सलीम साफ़ी साहब हमारे साथ बोलिए। साफ़ी साहब बहुत शुक्रिया। साफ़ी साहब, आज आपकी मौलाना साहब से मुलाकात भी हुई और आप ही ने खबर ब्रेक की कि आसिफ जरदारी की और मौलाना फजल की मुलाकात होने जा रही है, और वो फिर मुलाकात हो भी गई। क्या एग्जैक्टली हो रहा है? मौलाना का कॉन्फिडेंस सिर्फ एक ब्लफ है या वाकई कुछ ना कुछ कहानी है? नहीं, मौलाना भी कॉन्फिडेंट है, आसिफ जरदारी भी कॉन्फिडेंट है, और मियां नवाज शरीफ भी कॉन्फिडेंट है।
اور ملاقات تو اصل میں اس لیے ہوئی تھی کہ آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے ایک مشترکہ کمیٹی بنائی تھی پی ڈی ایم کے تمام جماعتوں کی اور پیپلز پارٹی کی، جس کی ذمہ داری یہ تھی کہ وہ موڈیلٹیز طے کریں کہ عدم اعتماد کس طرح لایا جائے، صرف عمران خان کے خلاف ہو یا اسپیکر کے خلاف بھی ہو۔ تو اس کمیٹی نے وہ ساری موڈیلٹیز طے کر دی تھی کل، اور پھر اپنی لیڈرشپ کے حوالے کی تھی۔ تو کل میاں نواز شریف صاحب نے پھر زرداری صاحب کو اور مولانا صاحب کو یہ کہہ دیا تھا کہ بس جی آپ لوگ فیصلہ کر لیں کہ اب کب ٹیبل کرنا ہے اور کس طریقے سے ٹیبل کرنا ہے۔ تو اس کے لیے آج ان دونوں کی یہ ملاقات طے ہو رہی تھی، جس میں شہباز شریف علالت کی وجہ سے تو نہیں آ سکے، لیکن ٹیلی فون پہ ان کو لیا گیا تھا۔ ویسے پھر مگر مولانا نے کل کہا 48 گھنٹے میں کوئی خبر سنیں گے، کبھی وہ کہتے ہیں خوشخبری سنیں گے، کبھی کہتے ہیں بڑی خبر سنیں گے، 24 گھنٹے اب اس میں سے باقی رہ گئے ہیں، تو واقعی ایک دو دن میں یہ اناؤنس کرنے والے ہیں؟ مولانا کنوینس ہے کہ اگلے ہفتے یا موو کریں گے؟ نہیں، ایک تو آج مولانا سے میری اس پہ بات ہوئی تھی یہ 24 گھنٹے یا 48 گھنٹے کی، تو مولانا صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ کچھ جرنلسٹ کے ساتھ ان کی آف دا ریکارڈ گپ شپ ہو رہی تھی اور لائٹر ٹون میں، تو اس میں کہتے ہیں کسی نے کہا کہ جی 72 گھنٹے میں، کہتے ہیں کسی نے کہا کہ 48 گھنٹے میں، تو کہتے ہیں کہ وہ ایک لائٹر ٹون میں آف دا ریکارڈ بات ہوئی تھی۔ البتہ میری معلومات یہ ہے، یا آج میں نے مولانا صاحب اور باقی جو فریقین ہیں ان کی گفتگو سے جو اندازہ لگایا ہے، تو میرے خیال میں یہ جو پیر سے جو ہفتہ شروع ہو رہا ہے، تو وہ پیر کا دن بھی ہو سکتا ہے، منگل بدھ جمعرات بھی ہو سکتا ہے، لیکن اسی ہفتے میں عدم اعتماد کی تحریک اور اسمبلی کی ریکوزیشن کا وہ ٹیبل بھی ہوگا اور ریکوزیشن بھی دی جائے گی۔ ویسے اگر حکومت کا ایک کانفیڈنس ہے وہ یہ کہ اگر نمبر پورا ہوتا تو دیری نہ کرتی ہے اپوزیشن، کیونکہ یہ کام کوئی دیر کرنے والا ہے نہیں، نمبر ہے نہیں ان کے پاس پورا، اس لیے دیر کر رہے ہیں، تو مولانا کانفیڈنٹ ہے کہ نمبر ہے؟ جی ایک تو یہ کہ وہ نمبرز کے حوالے سے تو یہ سب کانفیڈنٹ ہے اور بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہے، لیکن یہ حکومت کی کانفیڈنس آپ کو کہاں نظر آ رہی ہے؟ مجھے تو حکومت کی بوکلاہٹ ہر طرف نظر آ رہی ہے۔ چیلنج کر رہے ہیں نا کہ نمبر پورا ہے تو لے آؤ۔ ابھی شامیت قریشی صاحب ہمارے ساتھ تھے، انہوں نے کہا کہ اگر اب نہیں لائیں گے تو سبکی ہوگی اس لیے لے آئیں گے، مگر لائیں گے تو شکست ہوگی۔ نہیں، اب تو یہ تو خیر ان کی باتیں ہیں، لیکن حکومت اگر کانفیڈنٹ ہوتی تو دیکھیں وہ مونس الہی جن کو 2-2.5 سال عمران خان صاحب نے وزارت اعلیٰ کے لیے تڑپا دیا تھا، اور جب آج ان سے 1 to 1 ملاقاتیں کر رہے ہیں، پھر آپ دیکھیں کہ وہ چودھری شجاعت حسین جو شکر الحمدللہ اب تو ان کی طبیعت کافی سازگار ہو گئی ہے، آج سے کچھ عرصہ قبل وہ شدید علیل تھے، اور مولانا فضل الرحمان جیسے لوگ بھی ان کی بیمار پرسی کے لیے گئے تھے، لیکن وہ نہیں گئے، اور اب وہ جا کے ان کے گھر پہ جا رہے ہیں، اور بزدار کو جو کسی بھی صورت ہٹانے کو تیار نہیں تھے، اور آج وہ بزدار کو باہر بٹھا کے اندر پرویز الہی سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر آپ وزارت اعلیٰ کے لیے ادھر جا رہے ہیں تو ہم بزدار کو ہٹا کے آپ کو وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے تیار ہیں۔ تو اس سے زیادہ گھبراہٹ اور کیا ہو سکتی ہے؟ صاحب آپ کی انفارمیشن ہے کیونکہ حکومت کہہ رہی ہے نہ انہوں نے کچھ مانگا ہے نہ ہم دے رہے ہیں کاف لیگ نے۔ نہیں، دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ حکومت نے تو یہ دعویٰ کر دیا کہ جی انہوں نے ہمیں حمایت کا یقین دلایا ہے، لیکن اس کے فوراً بعد چیمہ صاحب کا بیان آ گیا کہ جی ہم نے کوئی عدم اعتماد پہ سرے سے بات نہیں ہوئی ہے، تو حکومت کی بات کی تردید تو ان کی طرف سے ہوئی۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ دونوں اس وقت چودھری صاحبان جو ہے وہ اس اور یہ صرف چودھری صاحبان نہیں، 3 بڑے پلیئرز جو ہیں، ایک MQM بھی اور ایک باپ پارٹی بھی اور خود مسلم لیگ قاب بھی، ان کا تو یہ خیال تھا کہ ماضی کی طرح کا معاملہ ہوگا، تو کافی دن تو انہوں نے ہدایات لینے کے انتظار میں لگا دیے کہ شاید ہمیں کوئی انسٹرکشن آ جائے یا کوئی ٹیلی فون کال آ جائے۔ جب وہ نہیں آئی تو اب قاف لیگ جو ہے ایک تو مزہ لے رہی ہے
کہ کبھی ان کے گھر پہ ایک آ رہا ہے، اب عمران خان صاحب ان سے ملاقات نہیں کر رہے تھے، وزارت نہیں دے رہے تھے، وہ آ رہے ہیں، ان کا منت ترلا کر رہے ہیں، دوسری طرف سے شہباز شریف صاحب آ رہے ہیں، لیکن ابھی انہوں نے دونوں دروازے کھلے رکھے ہیں۔ مثلاً میری معلومات ایک تو یہ ہے کہ اس سے پہلے ملے وہ شہباز شریف صاحب سے بھی اور ان سے بھی ملے، لیکن ابھی میری معلومات یہ کہ جب آج بھی ان کا رابطہ ہوا ہے پیپلز پارٹی سے، بلکہ ایک اطلاع تو یہ بھی ہے کہ انہوں نے یہ دعوت دی ہے بلاول صاحب کو کہ جب ان کا مارچ یعنی ان کی حکومت کے خلاف جو مارچ گجرات سے گزرے گا تو انہوں نے بلاول صاحب کو اپنے گھر کھانے یا چائے پہ مدعو کیا ہے۔ تو وہ دونوں رستے کہ بھائی جس طرف پلڑا جھکے گا تو ادھر جائیں گے، یہی پالیسی ایم کیو ایم کی بھی ہے اور یہی باپ پارٹی کی بھی ہے، اور ایم کیو ایم بھی اپوزیشن سے رابطے میں ہے اور باپ پارٹی بھی رابطے میں ہے۔ بہت شکریہ صاحب کا تجزیہ آپ نے سنا۔ ہم نے آج بھی پروگرام میں قافلی کو دعوت دی مگر ان کا موقف ہم پروگرام میں نہیں لا سکے ہیں۔ آج پروگرام میں اتنا یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔